कराची के इलाके सादी टाउन में सुबह सवेरे पानी के टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जंबाहक हादसे के बाद ड्राइवर टैंकर छोड़कर फरार। मरने वाली की शिनाख्त तनवीर के नाम से हुई। लाश अस्पताल मुंतकिल, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और पंजाब के मुख्तलिफ मकामात पर ज़लज़ले के झटके। रावलपिंडी, लाहौर, स्वात, मालाकंड, चित्राल और दीगर इलाकों में ज़मीन थरथरा उठी। लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए। अमरीकी ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान के सूबा नूरिस्तान के ज़िला पारवन में सतह ज़मीन से 69 किलोमीटर नीचे था। ज़लज़ले की शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5.6 रिकॉर्ड की गई। का पेट्रोल और डीजल की कीमतें तब्दील ना करने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 254 रुपये 63 पैसे, डीजल की कीमत 258 रुपये 64 पैसे फी लीटर बरकरार। पेट्रोल मसनूआत की कीमतें 30 अप्रैल तक नाफिज रहेंगी। नोटिफिकेशन जारी। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए पेट्रोल पर लीवी 8 रुपये 72 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई। आलमी मंडियों में तेल की कीमतें फिर नीचे आई हैं। जो कमी आ रही है उसको हम रिटेन कर रहे हैं ताकि इस कौम के जो जख्म हैं उनको हम इन पैसों से उनकी मरहम पट्टी कर सकें। कराची, कल्लात, खुशदार, कोयटा और चमन, ये जो खूनी सड़क है इसको हमने बदलना है खुशहाली की सड़क में, खुशियों की सड़क में। आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम होने का फायदा आवाम को मुंतकिल नहीं करेंगे। इन पैसों से कौम के जख्मों पर मरहम रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, सक्खर से हैदराबाद और कराची तक मोटरवे विफाक बनाएगा। खूनी सड़क को खुशहाली और खुशियों की सड़क में बदलेंगे। पाकिस्तान का दिफा महफूज हाथों में है। कोई पाकिस्तान को मैली आंख से नहीं देख सकता। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। कहा, जनरल आसिम मुनीर एक सच्चे पाकिस्तानी हैं और ज़बरदस्त प्रोफेशनल हैं। ज़बान पर जो बात होती है वही दिल में होती है। अफवाज पाकिस्तान ने दहशतगर्दों के खात्मे के लिए जो जिहाद किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। पिछले दौर में संगीन गलतियां की गई। दहशतगर्दी के तालिबाने कहाँ मिलते हैं, फंडिंग कौन कर रहा है, सब जानते हैं। अफसोस है सोशल मीडिया पर गलीज गुफ्तगू की जाती है। जहर उगलने वालों का मुकाबला करेंगे जैसे फौज दहशतगर्दों से लड़ती है। सरमायाकारी लाने वाले पाकिस्तानी मेरे आका होंगे। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मुकदमात के लिए खुसूसी अदालतें बना दी हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों को सिविल एजाज़ात दिए जाएंगे। दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर और हमारे माथे का झूमर है। इस मुल्क के गयूर अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी हैं। आपकी फौज हर मुश्किल से बासानी नबर्दाज़मा हो सकती है। आज मिलकर वाज़ेह पैगाम दे रही हैं जो पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते में हाइल होगा। हम मिलकर उस रुकावट को हटा देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ओवरसीज़ पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब। कहा, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जज्बात देखकर बहुत मुतासिर हुआ हूँ। यकीन दिलाता हूँ कि आपके लिए हमारे जज्बात मजबूत हैं। आप सिर्फ पाकिस्तान के सफ़ीर नहीं, पाकिस्तान की वो रोशनी है जो पूरे अक़वामी आलम पर पड़ती है। जो ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाते हैं वो जान लें ये ब्रेन ड्रेन नहीं बल्कि ब्रेन गेन है। आप सब ने पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्ल को सुनानी है। अपने खिताब के इख्तिताम पर आर्मी चीफ और शुरा ने पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद का नारा लगाया। फिश ने पाकिस्तान की रेटिंग अपग्रेड कर दी। पाकिस्तान की रेटिंग CCC+ से बढ़ाकर B- कर दी। वज़ीर-ए-आज़म का मुआशी रेटिंग में बेहतरी का खैर मकदम। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, रेटिंग बढ़ना मुआशी इस्तेहकाम का सबूत है। फिश रेटिंग से हुकूमती मुआशी एजेंडे को तक़वियत मिलेगी। गुज़िश्ता 2 साल से मुआशी इस्लाहात पर कारबंद है। हुकूमती इक़दामात से महंगाई की शरह में नुमायाँ कमी आई। इदारों की मदद से मुआशी इस्तेहकाम का एजेंडा जारी रहेगा। माइंस एंड मिनरल्स कॉन्फ्रेंस से सरमायाकारों का एतमाद नजर आया। रेटिंग बेहतर होने पर पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद। अमरीकी वफ़द से मुलाकात के लिए बैरिस्टर गौहर को दावत दी थी। फ़ोन कॉल और व्हाट्सएप का रिकॉर्ड मौजूद है। स्पीकर कौमी असम्बली ने बैरिस्टर गौहर का बयान रद्द कर दिया। कहा, आतिफ खान और डॉक्टर अमजद को मैंने नहीं बुलाया। अमरीका से मदद मांगने वालों के लिए मौका था, वो आकर बात करते। अमरीकी वफ़द ने बानी पीचा का जिक्र तक नहीं किया। बैरिस्टर गौहर अपनी बात पर कायम। कहा, अयाज सादिक या स्पीकर ऑफिस से कोई दावतनामा नहीं मिला। अयाज सादिक काबिल एहतराम है, मामला यहीं ख़त्म करते हैं। बुशरा की फैमिली को मुलाकात की इजाज़त दी गई। बानी की फैमिली को नहीं मिलने दिया जा रहा।
خاندان میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی بانی سے ملاقات کے بعد گفتگو کا بانی نے اپنے لیے مذاکرات کا اختیار کسی کو نہیں دیا۔ ڈائیلاگ یا ڈیل کا تاثر غلط ہے۔ بانی نے اپوزیشن جماعتوں سے بات چیت بڑھانے کی ہدایت کی۔ وزراء کے پی اور پارٹی قیادت سے بانی کی ملاقات تک مائنز اینڈ منرل ایکٹ پر موقف نہیں دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی سے بیرسٹر گوہر سمیت 5 وکیلوں کی ملاقات اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں کرائی گئی۔ پی ٹی آئی کی فنڈنگ اوورسیز بند ہو گئی ہے۔ جو پی ٹی آئی کی پاکستانی امریکن فنڈنگ کرتے تھے وہ آج اس کنونشن کا حصہ تھے، وہ اس کنونشن میں بیٹھے ہوئے اس لیے تھے کیونکہ چیف آف آرمی اسٹاف پاکستان کو پٹری پہ لے آئے ہیں۔ کہ آج جو تقریر ہوئی، اس تقریر کے اندر جو چیف کی پچ تھی، ویژن تھا، اس میں بہت ہی کمانڈ اور کنٹرول تھا، ان پلان بھی دے رہے تھے۔ پی ٹی آئی کی اوورسیز فنڈنگ بند ہو گئی۔ جو اوورسیز پاکستانی فنڈنگ کرتے تھے آج وہ کنونشن میں تھے۔ بانی کے لیے کیوں ٹرمپ کارڈ نہیں چلا؟ کیوں اوورسیز پاکستانی کنونشن میں آ گئے؟ آرمی چیف کو کریڈٹ دینا چاہیے، کنونشن میں لوگوں کا اعتماد بحال کیا۔ سینٹر فیصل بابڈا کے پروگرام خبر میں گفتگو کا شہباز شریف اسمارٹ آدمی ہیں، وہ بھی موقع کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ آرمی چیف کی جو آج تقریر تھی اس میں پلان بھی تھا اور عزم بھی تھا۔ آرمی چیف کے لیے جو نعرے لگائے گئے، میں نے کسی اور کے لیے ایسے نعرے نہیں سنے۔ کراچی کی 11 مرکزی سڑکوں پر غیر قانونی رکشوں کی آمد و رفت پر پابندی لگا دی گئی۔ 1+2، 1+4 موٹر کیب رکشوں پر 14 جون تک پابندی رہے گی۔ کمشنر کراچی کا فوری اطلاق کا حکم، ٹریفک پولیس کو کارروائی کا اختیار دے دیا۔ شارع فیصل، آئے چندری گڑھ روڈ، کارساز سمیت مصروف ترین شاہراہیں شامل۔ کمشنر کی رکشہ ڈرائیورز کو متبادل راستوں کے استعمال کی ہدایت۔ ٹریفک کا بہاؤ بہتر اور حادثات سے بچاؤ کے لیے فیصلہ کیا گیا۔ پی ایس ایل 10 میں لاہور قلندرز کی لگاتار دوسری کامیابی، کراچی کنگز کے خلاف 65 رنز سے فتح سمیٹ لی۔ 202 رنز کے تعاقب میں کنگز 136 رنز بنا سکے۔ حسن علی اور خوشدل شاہ کی مزاحمت بھی کام نہ آئی۔ رشاد حسین اور شاہین شاہ کی 3 وکٹیں۔ کراچی میں قلندرز نے پہلے کھیل کا 6 وکٹ پر 201 رنز جوڑے۔ فخر زمان 76 رنز بنا کر لگاتار دوسری بار میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔ ڈیرل مچل نے 75 رنز جوڑے۔ نائب کپتان حسن علی نے 4 شکار کی۔ ایونٹ کے تمام میچز دیکھے اسپورٹس اور براہ راست۔ پی ایس ایل کا بڑھائے جوش، کرکٹ کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش۔ باسط علی کہتے ہیں شاہین شاہ آفریدی کو کریڈٹ دینا چاہیے جس نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ لاہور قلندرز نے اچھی کرکٹ کھیلی، خاص طور پر فخر اور مچل نے۔ کامران اکمل بولے لاہور کی ٹیم ہوم ورک کر کے آئی ہے، ٹاس جیت کر بیٹنگ کی اور بہادر والا فیصلہ کیا، ساتھ ہی اچھا ٹوٹل بنایا، بالنگ بھی اچھی کی۔ اداکارہ ہبہ علی بنی مہمان، کھیلا معصومانہ کھیل، سامنا کیا دلچسپ تیکھے سوالوں کا۔ ہبہ علی نے کہا میری سپورٹ کراچی کنگز کے ساتھ ہے، یہ میری پسندیدہ ٹیم ہے۔ مصطفیٰ چودھری اور عادل لائے ہنسی کا طوفان، سب کو خوب ہنسایا۔ صدر ٹرمپ دنیا کے ٹریڈ فریم ورک کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں۔ 130 ملکوں نے تجارتی معاملات پر بات کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی پریس کانفرنس، کہا ایران کے ساتھ مثبت بات چیت ہوئی ہے، واضح کر دیا کہ ایران جوہری قوت کے طور پر قابل قبول نہیں۔ بات چیت کا دوسرا مرحلہ آئندہ ہفتے ہوگا۔ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا، کسی بین الاقوامی فورم پر رابطہ نہیں رکھتا، اسرائیلی مفادات کو مد نظر رکھنے کا تاثر بے بنیاد ہے۔ پاکستان فلسطینی کاز کے ساتھ تاریخی اور غیر متزلزل وابستگی رکھتا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کہنا ہے فلسطین پر ہیومن رائٹس کونسل قرارداد پر گمراہ کن سوشل میڈیا پوسٹ بری بنیاد ہیں۔ قرارداد OIC کی مشترکہ کاوش ہے، پاکستان نے بطور کوآرڈینیٹر پیش کی۔ اسرائیلی جاری صہیونی فورسز نے زمینی کارروائی مزید تیز کر دی۔ 24 گھنٹے میں 15 فلسطینی شہید، غزہ کی 70% آبادی کو جبری منتقلی کا سامنا۔ قاہرہ مذاکرات بے نتیجہ ختم، حماس کا غیر مسلح ہونے سے انکار۔ مصر کی جانب سے غیر مسلح ہونے کی تجویز پر حماس کا وفد حیران رہ گیا۔ خالد مشعل کہتے ہیں اپنے لوگوں کی شکست قبول نہیں کریں گے، ہتھیار ڈالنا ہمارے لیے سرخ لکیر ہے۔ غزہ کا اقتدار کسی اور فلسطینی یا عرب کمیٹی کے حوالے کرنے کو تیار ہے۔ اقوام متحدہ مشن وزارتی کانفرنس کا اسلام آباد میں آغاز، امن کے لیے ٹیکنالوجی کے استعمال اور مربوط حکمت عملی پر سیشنز۔ پاکستان اور جنوبی کوریا کے اشتراک سے
دو روزہ اجلاس مئی میں برلن میں ہونے والی امن مشنز کانفرنس کی بنیاد رکھے گا.